बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इंग्लिश वालों की बारी शुरू हो चुकी है जी। मैं बात कर रहा हूँ पाकिस्तान स्टडीज़ 10th क्लास मुतालिब पाकिस्तान, जो नई बुक है, न्यू सिलेबस है फॉर 2022 बोर्ड एग्ज़ाम। और जैसा कि मैंने पहले कहा था जब मैंने उर्दू की वीडियोस बनाई थी कि अब इंग्लिश वालों की बारी है। चारों वीडियोस मैं इकट्ठी इंशाल्लाह अपलोड करने जा रहा हूँ। चारों एक्सरसाइजेस मुकम्मल करते हैं। सेम इसी तरह कराऊंगा सारा का सारा काम जैसे उर्दू वालों को कराया था, वन बाय वन। और इसके बाद फिर अभी हमारे पास टाइम बाकी है। कुछ मुझे बच्चे बहुत से कह रहे हैं जी कि आप ने कंप्यूटर साइंस को काफ़ी अरसे से छोड़ रखा है, तो फिर बाद में मैं जो मैट्रिक की कंप्यूटर साइंस है उसको मुकम्मल कराऊंगा। उसकी सारी एक्सरसाइजेस कराऊंगा सॉल्व करके, जो उसके एक्स्ट्रा शॉर्ट और लॉन्ग बनते हैं फिर वो कराऊंगा। उसके बाद फिर हम वापस मुतालिब पाकिस्तान के जो रिमेनिंग काम रह गया है वो फिर हम इंशाल्लाह बोर्ड से पहले इसको मुकम्मल कर लेंगे। तो स्टार्ट करते हैं, आपका टाइम मज़ीद वेस्ट नहीं करते। गर्मी भी बढ़ चुकी है, उम्मीद है आप लोग अपने आप को सेफ रखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं जी, देखते हैं कि ये चैप्टर क्या है, चैप्टर नंबर 1, और इसको किस तरह सॉल्व करना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान स्टडीज़ 10th क्लास इंग्लिश मीडियम के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए चैप्टर नंबर 1, जिसको तरतीब के हिसाब से चैप्टर नंबर 5 भी कहा जाता है, जिसका नाम है हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान पार्ट 2 सोल्यूशन ऑफ एक्सरसाइज हम करने जा रहे हैं। एमसीक्यूज पहले मेरे साथ आप टिक करना शुरू कर दें, मैं साथ बताता भी हूँ कि इसका जवाब ये क्यों है। पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर ने 1985 से 88 तक अपना ऑफिस को होल्ड किया, वो थे मोहम्मद खान जुनेजो। क्योंकि नवाज शरीफ साहब तो 1990s में आए थे, जबकि ज़फ़रुल्लाह जब खान जमाली और शौकत अजीज़ साहब तो 2002 में जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब की हुकूमत में पीएम बने थे। तो हमारा दुरुस्त जवाब है मोहम्मद खान जुनेजो, जिनका तलक सिंध से था। आपने यकीनन चैप्टर नंबर 1 में जनरल ज़लाक वाले टॉपिक में इनके बारे में पढ़ा था। पाकिस्तान ने न्यूक्लियर टेस्ट किए चागी के मकाम पर 28 मई को 1998। बेहतर होता है मैं बच्चों से कहता हूँ पूरी डेट याद रखा करें, 28 मई 1998। तो वर्ल्ड ट्रेड सेंटर का वाक़या कहाँ पेश आया ये भी आपको डिटेल पता होनी चाहिए। अमेरिका के शहर न्यूयॉर्क में पेश आया। हमारा शॉर्ट क्वेश्चन भी था, और जिसमें दो त्यारे वर्ल्ड ट्रेड सेंटर की बुलंद अमारतों से टकराए। तो दिन क्या था, 11 सितंबर 2001। यहाँ पर सिर्फ साल पूछा गया है, 2001। कौन सा बंदा 1988 में सदर बने, तो ये बेनज़ीर भुट्टो जब वज़ीर आज़म बनी दिसंबर 1988 में, तो चंद दिन के बाद इलेक्शन हुए सदारती और ग़ुलाम इसाक़ खान साहब बन गए पाकिस्तान के प्रेसिडेंट 1988 दिसंबर। वो कौन सी तरमीम है जिसमें अरकान असम्बली के लिए फ्लोर क्रॉसिंग कानून मंजूर किए, यानी वो अपनी पार्टी छोड़कर दूसरी पार्टी में कोई फैसला में शामिल नहीं हो सकते वरना वो नाअहल कर दी जाएंगे। इसको 14th अमेंडमेंट कहा जाता है। नवाज शरीफ साहब के दौर में ये हुई थी। पहले पेज नंबरिंग नोट कर लें शॉर्ट क्वेश्चन की और लॉन्ग क्वेश्चन की भी, फिर मैं बारी बारी अंदर से कराता हूँ। व्हाट इज यौम तकबीर पेज नंबर 21 पे हम करेंगे अभी थोड़ी देर के बाद। 3 बेसिक ऑब्जेक्टिव्स बताएं लोकल गवर्नमेंट के निज़ाम के, जो जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब ने इन्फोर्स किया था। ये अगला सवाल जी, पाकिस्तान तरीके इंसाफ की हुकूमत में शुरू किए गए कोई से 5 प्रोजेक्ट्स के नाम बताएं। ये सवाल उस्ताद मोहतरम खुद बताएंगे। व्हाट इज़ द सिग्निफिकेंस ऑफ मोटरवे, हाउ प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान इज़ इलेक्टेड, पाकिस्तान का प्रेसिडेंट कैसे इलेक्ट होता है, इसका जवाब मिलेगा पेज नंबर 6 पर। मोटरवे वाला आपको खुद अभी मैं लिखाने जा रहा हूँ। आप 1 मिनट के लिए लॉन्ग सवाल भी निशान लगा लें। एग्रीकल्चर और इंडस्ट्रियल रिफॉर्म बतानी है जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब की, पेज नंबर 1 और 2। बल्कि हो सकता है कि पेज नंबर 2 पे सारा का सारा अभी हम चेक कर लेते हैं। इंडस्ट्रियल इकोनॉमिक एंड सोशल रिफॉर्म्स बतानी है जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब के दौर की। 2 पेजों पे इसका जवाब है, पेज 15 पे है कुछ और कुछ 16 पे है। अंडरलाइन करते हैं अभी। बेनज़ीर ये सवाल बड़ा चक्कर देने वाला है, ये सवाल और उससे अगला सवाल। ये इतना आसान और सीधा नहीं है जितना आपको समझ आ रहा है। इसमें ये नहीं करना कि सीधा सीधा दोनों बेनज़ीर भुट्टो के दौर लिखने हैं, बल्कि बाद में अपने अल्फाज में उनको आपने कंपेयर भी करना है। भाई क्या चक्कर है इनको, तो मैं आपको तरीका बताता हूँ कि इसको कैसे कंपेयर करना है और क्या कुछ करना है हमने। इसी तरह जो अगला सवाल है ये भी सीधा सवाल नहीं है। इसमें हमने नवाज शरीफ साहब के तीनों जो दौर हैं वो नहीं बताने, बल्कि हमने उनकी सिर्फ इकोनॉमिक रिफॉर्म्स बतानी है। जब इकोनॉमिक रिफॉर्म बताएंगे तो फिर साथ साथ हमने उनको अपने अल्फाज में ये भी बताना है कि इसके क्या इम्पैक्ट या असरात हुए थे।
अगला सवाल बिल्कुल सीधा सीधा है पेज नंबर 2021 पे, राइट सम फीचर्स ऑफ 1973 कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान। तो फिर शुरू करते हैं इनके जवाब देखने। पहले सवाल का जवाब आपके सामने आ गया जी, पाकिस्तान एज अ न्यूक्लियर पावर। यहाँ से आपने स्टार्ट करना है कि मई 28 1998 में पाकिस्तान ने न्यूक्लियर एक्सप्लोजन किए इन द माउंटेड रीजन ऑफ चागी इन बलूचिस्तान प्रोविंस के बाद बाकी लाइनें बताने से पहले ऊपर वाली डेढ़ लाइन आपने करनी है कि पाकिस्तान के जो न्यूक्लियर एक्सप्लोजन थे वो इंडिया के न्यूक्लियर एक्सप्लोजन के रिस्पांस पे थे, जो कि इंडिया ने 11 और 13 मई 98 को किए थे। ये करने के बाद अब आपने फिर वापस आ जाना है 10 पाकिस्तान है जॉइंट द लिस्ट ऑफ, यहाँ से लेकर एवरी ईयर तक। उम्मीद आपको बात समझ आ गई, क्योंकि कई दफ़ा सवाल ऐसे आ जाता है कि भाई जो पाकिस्तान ने एटमी धमाके किए वो क्यों किए, किस वजह से किए। तो वजह ये है कि ऊपर वाली डेढ़ लाइन आपने बाद में बतानी, यहाँ दरमियान में प्रोविंस के बाद आपने दरमियान में टच लगाना है कि ये धमाके जो पाकिस्तान ने किए थे वो असल में रिस्पांस थे इंडिया के न्यूक्लियर धमाकों का, जो कि उन्होंने 11 और 13 मई को किए थे। अगला शॉर्ट क्वेश्चन है कि जनाब परवेज मुशर्रफ साहब के दौरे हुकूमत की एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स बता दें। तो इसके लिए पहले एक लाइन में बता दिया करें, जल्दी ना किया करें जवाब देने में। भोला बादशाह भी आपको कह रहा है कि सब्र से काम लें, घबराएं नहीं। जनाब परवेज मुशर्रफ साहब ने लोकल गवर्नमेंट निज़ाम इम्प्लीमेंट किया 14 अगस्त 2001। उसके बाद डायरेक्ट जवाब पे आ जाएं। द सिस्टम हैज़ 3 मेन ऑब्जेक्टिव, इसके 3 बुनियादी ऑब्जेक्टिव थे। अवेलेबिलिटी ऑफ रिसोर्सेज आ गया, रिजॉल्विंग लोकल इश्यूज आ गया, और ट्रांसफ़र ऑफ पावर टू लोअर लेवल आ गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत में शुरू किए गए 5, उससे पहले थोड़ा सा बता दें तो बेहतर है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने कई स्कीमें और प्रोग्राम गरीबों के लिए लॉन्च किए हैं। एम्प्लॉयज़ ऑफ यूथ के लिए, प्रोवाइडिंग ख़वातीन को मौके देने के लिए। कौन कौन से आप नीचे डायरेक्ट आ जाएं कि इसमें जनाब सबसे पहले तो कंस्ट्रक्शन ऑफ दया मीर बाशा डैम, उसके बाद एहसास कफालत प्रोग्राम, फिर यूथ स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम, फिर नया पाकिस्तान हाउसिंग प्रोग्राम, उसके बाद 10 बिलियन ट्री सुनामी मंसूबा, एहसास सैलानी लंगर, उसके बाद पनाहगाहें यानी शेल्टर होम्स वगैरह वगैरह। तो कोई से 5 और 6 पॉइंट यहाँ से आप बता सकते हैं। ये वो सवाल जिसका जवाब उस्ताद मोहतरम ने खुद देना है, वो है कि द व्हाट आर द इम्पोर्टेंस ऑफ मोटरवे इज़ एविडेंट कि मोटरवे की अहमियत मुंदरजा झैल नुकात से वाज़ेह होती है। इसको स्क्रीन शॉट ले लें या इसको वीडियो को रोक कर इसको लिख लें जवाब। मोटरवे का जो सफ़र है वो सेफ़ एंड आरामदेह होता है और महफूज होता है। नंबर 2 पॉइंट है लॉन्ग डिस्टेंस बिटवीन सिटीज़, शहरों के दरमियान तवील फासला कम वक्त में तय होता है। कभी इस्लामाबाद और लाहौर वालों से पूछें कि कितने कम वक्त में वो एक दूसरे शहरों में आ जा सकते हैं। उसके बाद ये खुदा न खासा एक्सीडेंट हो जाए, कोई इमरजेंसी हो जाए, तो मोटरवे का स्टाफ फौरी तौर पर मदद के लिए आ जाता है। चौथी चीज़ है कि ट्रैफिक जाम का अमूमन यहाँ पर कोई नहीं इशू होता। आपको तो पता है कि शहरों के अंदर कई दफ़ा घंटे लग जाते हैं एक जो, लेकिन मोटरवे में ट्रैफिक बिल्कुल रवान दवां रहता है और सफ़र आरामदेह सुकून के साथ होता है। अगला सवाल था कि सदर ममलिकत के इंतखाब का तरीका, ये भी बुक में आधा लिखी हुई आधी बात है। आधी बात उस्ताद साहब ने खुद की है पूरी। पहले तो पेज नंबर 6 पे आप टॉपिक निकालेंगे 8 अमेंडमेंट 1985। Under the 8th Amendment, the next president will be elected by an electoral body consisting of both houses of parliament and the 4 provinces assemblies। यहाँ तक बताने के बाद आपने जो नीचे मैंने लिखा हुआ है खुद वो बताना आपने। दिस इलेक्टोरल कॉलेज इंक्लूड 100 मेंबर सेनेट के होते हैं, 342 मेंबर नेशनल असम्बली के होते हैं, और 65 मेंबर तमाम सूबों के होते हैं। तो टोटल अरकान जो सदर साहब का इंतखाब करते हैं उनकी तादाद है 702। तो जनाब शुरू करते हैं इसके बाद अपने लॉन्ग सवालों को। हमारा पहला लॉन्ग क्वेश्चन है, डिस्क्राइब द एग्रीकल्चर इंडस्ट्रियल रिफॉर्म्स एनफोर्स्ड बाय जुल्फिकार अली भुट्टो। पेज नंबर 1 और 2 पे है जी। तो पेज नंबर 1 हमारे सामने ओपन हो गया। यहाँ से आपने शुरू करना है इंडस्ट्रियल रिफॉर्म्स ऑफ जुल्फिकार अली भुट्टो। आपके सामने इसकी स्क्रीन हाईलाइट नज़र आ रही है, थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ।
پہلے انڈسٹری ریفارم ساری کی ساری بتانی ہے، اس کے بعد اگلے پیج پہ آتے جانا ہے، یہاں تک انڈسٹری ریفارم ہو جائیں گی، اس کے بعد یہ والا پیراگراف بیچ میں نہیں کرنا، پھر آپ نے ایگریکلچر ریفارم بنانی ہے۔ سوال ٹیکنیکلی ہمارا یہاں پر ختم ہو رہا ہے، لیکن میں عموماً بچوں سے کہتا ہوں کہ یہ سوال چھوٹا ہے، ہو سکتا ہے اس کے ساتھ بورڈ والا ایک چیز اور پوچھ لے تو پھر بہتر ہے ساتھ ایجوکیشنل ریفارمز بھی یاد کر لیں۔ لیکن اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر تو بورڈ والے نے ایجوکیشن ریفارمز پوچھی پھر تو آپ نے بتانی ہے، اگر اس نے نہ پوچھی تو پھر وہی جو دو ٹاپکس ہیں صرف آپ نے وہی بس بتا دینا، تو یہاں پر وہ سوال ختم ہو جائے گا۔ ہمارا اگلا سوال ہے کہ واٹ آر دا انڈسٹریل اکنامک اینڈ سوشل ریفارم انڈیوس بائی جنرل پرویز مشرف صاحب، پیج نمبر 15 اور 16 پہ چلتے ہیں تو چین کو چلیے۔ آپ کے سامنے پیج نمبر 16 اوپن ہو گیا ہے، مگر شروع ہو رہا ہے پیج نمبر 15 پہ، تو پہلے آگے جناب جنرل صاحب کی انڈسٹری ریفارمز پیج نمبر 15 آپ کے سامنے۔ ہم سٹارٹ کریں گے انڈسٹری ریفارم سے، چلتے جائیں گے مکمل کریں گے ڈیولپمنٹ پروسیس تک۔ ایگریکلچر ریفارم اس لانگ سوال میں نہیں کرنی، ہیلتھ ریفارم لانگ سوال میں نہیں کرنی۔ اس کے بعد سیکنڈ ٹاپک اس کا شروع ہو جائے گا اکنامک ریفارم، چلتے پیج نمبر 16 پہ آ جائیں گے، یہاں تک ختم ہو جائیں گی اکنامک ریفارم۔ اور تیسری ریفارم جو ہمارے اس لانگ کوسچن میں شامل تھیں وہ تھیں معاشی اصلاحات، سوشل ریفارمز۔ یہ پیراگراف ویسے ہی بہت اہم ہے، اس میں سے بہت شارٹ کوسچن بورڈ میں آ جاتے ہیں۔ کچھ خواتین کے نام بتائیں جناب، خواتین کے لیے کیے گئے اقدامات بتا دیں، ایئر فورس میں ان کو فلائنگ فائٹر کی حیثیت دی گئی، ڈاکٹر شمشاد اختر پاکستان کی اسٹیٹ بینک کی گورنر رہیں، وغیرہ وغیرہ۔ یہ چیزیں ہم پہلے بھی بار بار پڑھ چکے ہیں، آپ کو میں نے ڈیٹیل سے یہ ٹاپک پڑھائے ہوئے، یہاں پر آ کے یہ لانگ سوال ختم ہو رہا ہے۔ اب ہے جی سب سے چکری لانگ سوال، تیسرا اور چوتھا، بے نظیر بھٹو کے دونوں دور کا حوالہ دیتے ہوئے بتائیں ان میں سے کون سا دور بہتر ہے۔ پیج نمبر 7، 8، 9 میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ پہلے تو پیج نمبر 7، 8، 9 جناب آپ کے سامنے میں نے اوپن کیے ہوئے، کتاب سے دیکھنا چاہتے ہیں تو کتاب سے دیکھ لیتے ہیں جی، مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ یہ پیج نمبر 9 آ گیا، یہ پیج نمبر 8 ہے۔ پہلے تو آپ نے بے نظیر بھٹو کے دونوں دور کا حوالہ بتانا ہے، ڈیٹیل یہاں سے شروع کرنی ہے۔ بے نظیر بھٹو واز سورن ان فرسٹ ٹائم، انہوں نے حلف اٹھایا 2/10/1988 کو، یہاں تک ان کی اہم جو ریفارمز مندرجہ ذیل ہے۔ اس کے بعد تمام ریفارمز بتانی ہے، ایک ایک ہیڈنگ دے کر، ایک ایک لائن ہے ہی ایک ایک لائن۔ یہ بتانے کے بعد جناب یہ کانسٹیٹیوشن ریفارمز نہیں بتانی، باقی یہاں تک بتانی ہے۔ اس کے بعد شروع ہو جائے گا جی بے نظیر بھٹو کا دوسرا دور حکومت، وہ بتانا ہے کہ کب آیا، اور اس کے بعد ان کی ساری ریفارم بتانی ہے۔ اگر آپ تھوڑا سا دھیان دیں تو یہ دونوں ریفارم اکٹھی چل رہی ہیں، جو ادھر بھی انڈسٹری ریفارم ہے اور ادھر بھی پہلی انڈسٹریل ریفارم ہے، ادھر ایگریکلچر ہے ادھر بھی ایگریکلچر ہے، ایجوکیشن، تو یہ ایک جیسا ٹاپک آمنے سامنے ہے۔ لیکن سوال یہاں پر مکمل نہیں ہوتا، یہ کام کرنے کے بعد اب آپ نے اصل کام کرنا ہے۔ یہ اب ہم اپنے الفاظ میں کمپیئر کرنے جا رہے ہیں، آپ اس کا اسکرین شاٹ لے لیں یا اس کو لکھنا شروع کر لیں۔ If we look at both the periods of Benazir Bhutto, her second term was much better. ان کو جو دوسرا دور حکومت ہے وہ کہیں بہتر رہا، یہ ہماری کتاب میں لکھا ہوا ہے۔ کیوں بہتر رہا؟ اب اسی دوسرے دور حکومت میں سے ہم نے کچھ پوائنٹس بنائے ہیں، یہ والے سارے، کہ جناب کسان بینک کا قیام کیے گا، پبلک ٹریکٹر سکیم شروع کی گئی، کمرشل بینکس نے لون دینے شروع کیے، اینٹی پولیو کمپین شروع کی گئی۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ سارا کچھ میں کتاب سے پڑھا رہا ہوں، یہ دیکھیں یہاں جو ان کا سیکنڈ ٹرم ہے وہیں یہ ساری چیزیں لکھی ہوئی ہیں۔ یہ کسان بینک کا قیام عمل میں آیا، کسانوں کو قرضے دیے گئے کھادیں خریدنے کے لیے، ایگریکلچر ڈیولپمنٹ بینک کا قیام عمل میں آیا۔ اس کے بعد ہیلتھ ریفارم دیکھیں، پولیو کا مہم شروع کی گئی، پولیو ایڈیکیشن، یہ سارا کچھ میں وہیں سے کراتا جا رہا ہوں۔ اس کے علاوہ جناب پیپل ورکس پورٹ قاسم کو ایکسپینڈ کراچی میں کیے گیا، پاکستان اسٹیل مل کو منافع بخش ادارہ کیے گیا، لاکھوں گھروں کو گیس کنیکشن فراہم کیے گئے، لوڈ شیڈنگ کے خاتمے کے لیے اقدامات کیے گئے، پیپل ورکس پروگرام شروع کیا گیا بے نظیر بھٹو کے دور میں۔ اس کے بعد فرسٹ وومن بینک اور فرسٹ وومن پولیس اسٹیشن قائم کیے گئے، پہلی مرتبہ خواتین کے لیے، یہ بھی آپ کی کتاب سے پڑھ نکالا میں نے۔ تو یہاں پر آپ کو سوال پرانا ختم ہو گیا، یہ آپ نے 5 پوائنٹ اس میں بعد میں خود اپنے پاس سے بتانے ہوں گے۔ اب اگلا سوال، نواز شریف صاحب کے معاشی اصلاحات کے اثرات بیان کریں۔ میں نے کیا کیا کہ وہی ٹاپک نواز شریف صاحب والے سارے آپ کے سامنے نکالے ہیں۔ اب اس میں دیکھیں کہ اس میں معاشی اصلاحات پہلے تو یہ ہیں، اس کے بعد ان کی معاشی اصلاحات اگلے دور حکومت کی آپ کو بتا دیتا ہوں۔
ان کا اگلا دور حکومت کی معاشی اصلاحات یہ والی ہیں جس میں موٹر وے کا ذکر تھا، یہ بتانی ہے۔ پھر ان کے تیسرے دور حکومت کی معاشی اصلاحات ایک چھوٹا سا پیراگراف ہے، یہ تیسرا دور حکومت آ گیا، یہ بتانی ہے۔ پر یہ بتانے کے بعد آپ نے یہ بھی بتانا اپنے الفاظ میں کہ اس کے اثرات کیا ہوئے، تو وہ اثرات میں نے یہاں پر نیچے امپیکٹس کی شکل میں لکھنی ہے۔ جیسے یہ پہلی اکنامک ریفارم تھی تو نیچے اس کے میں نے اثرات لکھ دیے کہ کیا فائدہ ہوا، کہ بیروزگاری میں کمی ہوئی، لوگوں کو روزگار مواقع مل گئے، موٹر وے کا بہت زیادہ فائدہ ہوا جس میں کاروباری سرگرمیوں میں اضافہ ہوا، کیونکہ اوپر لکھا ہوا ہے کہ حکومت نے تعمیر وطن پروگرام، بے روزگاروں کے لیے قرضے دیے، موٹر وے کا پروجیکٹ یوز کیا، تو ہم نے بتانا تھا کہ اس کا فائدہ کیا ہوا۔ اسی طرح نواز شریف صاحب کا دوسرے دور حکومت کی اکنامک ریفارم آپ نے پہلے لکھنی ہوگی ساری، جس میں موٹر وے آلریڈی مکمل ہو کے افتتاح ہو گیا، پھر قرض اتارو ملک سنوارو سکیم شروع کی گئی، مردم شماری شروع کی گئی 1998 میں، تو پھر اس کا فائدہ کیا ہوا یہ اوپر لکھا ہوا ہے۔ پیپل گاٹ اے چانس ٹو گیٹ دیئر اون ہاؤسز، لوگوں کو اپنے گھر مل گئے، سکیم شروع کی گئی نیشنل ڈیولپمنٹ کے لیے، اس کے بعد مردم شماری کے ذریعے فائدہ ہوا، پھر ملک اتارو ڈیپ کنٹری رائٹ سکیم، ملک سنوارو سکیم شروع کی گئی۔ پھر نواز شریف صاحب کے تیسرا دور حکومت کا اکنامک ریفارمز آپ کے سامنے، لوڈ شیڈنگ کا کام ہوا، تو نیچے لکھا ہوا ہے کہ لوڈ شیڈنگ کم ہونے سے کاروبار میں اضافہ ہوا، کاروباری سرگرمیاں بڑھ گئیں، تو اس سے ملک کو فائدہ ہو گیا۔ یہاں تو یہ سوال ختم ہو گیا۔ اگلا جو سوال ہے وہ ہے 1973 کے آئین کی خصوصیات، اور وہ ہے ہمارا اس چیپٹر کا آخری سوال۔ یہاں سے جناب شروع کریں گے۔ پہلے کانسٹیٹیوشن آف پاکستان 1973، پہلے تو اپنے پر یہ 8 نمبر کا سوال بورڈ میں آتا ہے، اور آج تک سب سے زیادہ یہ سوال اس چیپٹر سے بورڈ میں آ چکا ہے، اس لیے اس پہ زیادہ آپ نے فوکس کرنا ہے۔ تو پہلے آپ نے اس کو پیراگراف میں بتانا ہے کہ یہ آئین کیسے منظور ہوا، کون لوگ تھے جنہوں نے منظور کیا، آئین کب نافذ ہوا، 14 اگست 73 کو، اور اس آئین کے پھر اس کے بعد آپ نے کی پوائنٹس بتا دینے ہیں۔ یہ کی پوائنٹس چلتے جا رہے ہیں چلتے جا رہے ہیں چلتے جا رہے ہیں، اور نیوکلیر پاور سے پہلے ہمارا آخری لانگ سوال ختم ہو جائے گا۔ تو جناب اس کے بعد شروع کرتے ہیں اگلا چیپٹر نمبر 2۔ اللہ حافظ، سی یو انشاءاللہ ویری سون، بائے بائے۔